यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हाज़िर हैं नए प्रोग्राम के साथ। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि नाकाम शादी की अलामतें कैसी होती हैं, और जो मामला यानी मियाँ बीवी में आपस में तनाज़े पैदा हो जाते हैं और फिर बाद में राज़ीनामा हो जाता है, मामला ठीक हो जाते हैं, तो वो पोजीशन कैसे होती है। तो वो मैं आपको बनाकर बताता हूँ, आप अपने हाथ में ज़रूर देखिएगा। अगर इस तरह की कोई चीज़ है तो मामलात को बेहतर करने की कोशिश कीजिएगा तो सही। ये देख लें, छोटी उंगली है, छोटी उंगली के पास यानी ये यहाँ से एक लकीर चलती है, ये लकीर यहाँ आ रही है, इसको हम कहते हैं जी शादी की लकीर। शादी की जो लकीर है देखें इस तरह, एक ये है, ये यूँ आई शादी की लकीर, ठीक है ये। और कुछ शादी की लकीरें ऐसी हैं कि उससे दो शाखा होती हैं, यानी जैसे ये मैं आपको बना के बता रहा हूँ इस तरह की होती हैं। ये दो शाखा जो शादी की लकीर होती है, यानी उसका रास्ता अलग और आपका रास्ता अलग, ये वो सिचुएशन होती है। उसके बाद अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर शादी की लकीर के एंड में जनी जजीरा बना हुआ, तो ये क्या है कि आखिरी वक्त में जनी मामलात ख़राब होने की अलामत है। और फिर हम देखते हैं कि इस तरह की रुकावटें बन रही हैं ना, इस तरह की लकीरें जनी इसको अटैक कर रही हैं। अब बहुत से लोग इसको बच्चों की लकीरें कहते हैं। बच्चों की लकीरें इस पूर से अलग होती हैं। ये जो लकीरें बन रही हैं, इस तरह की लकीरें, ये जनी चलती हुई शादी के बीच में जिन मामलात का बिगाड़ हो जाना, मामलात का ख़राब हो जाना, मामलात का उलझ जाना, ये उस सलामत को ज़ाहिर करते। फिर अगर हम देखते हैं हाथ में, मिसाल के तौर पर यहाँ पर एक निशान बनता है क्रास का, ये निशान बन गया, ये स्टार बन गया, ये क्रास बन गया। ये बहुत बड़ी कामयाबी आप इसको कह सकते हैं। इसमें शोहरत भी है, नाम भी है और दौलत भी है, ये दोनों चीज़ें जिन्हें इसके बीच में। फिर हम देखते हैं अंगूठे का ये थिम जनी बैक की तरफ बहुत ज़्यादा इस तरह करते हैं तो बहुत ज़्यादा पीछे की तरफ जाता है। तो ऐसे लोगों में लचक होती है, माफ़ कर देना, नज़रअंदाज कर देना, इनकी आदत में शामिल हो। तो प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। बहुत सी चीज़ें मैंने आपको बता दी, आप अपने हाथों में इनको तलाश कीजिएगा। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मिलेंगे। और खुदा के लिए मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ कि अगर सवालों के जवाब आपके लेट हो जाएगा तो परेशान न हुआ करें। इंशाअल्लाह हम डंके की चोट पर आपके सवालों के जवाब देंगे। अब आप भी थोड़ा बर्दाश्त करें ना, क्योंकि एक वक्त में आप मुझे बताएं, एक हफ़्ते में हमारे पास 250 से 300 लोगों के सवाल आते हैं। अब 250 से 300 लोगों के जवाब देने में टाइम तो लगता है। हम अगर जवाब ही देने बैठ जाएँ तो ये समझे कि सारे प्रोग्राम ही सवाल जवाब के होने शुरू हो जाएंगे। तो हमने जिस मकसद के लिए चैनल बनाया था, वो मकसद सिर्फ ये था कि जनी ऐसे जनी नौसरबाज और जाली लोगों से आपको बचाएं, जो ये काम नहीं जानते और आपको जनी नफसियाती मरीज़ बना देते हैं, परेशान कर देते हैं, उनसे आपको निजात मिले। ये सिर्फ इसके लिए चैनल बना था। तो इसके लिए सवाल जवाब भी मैं इसीलिए हमने ये सिलसिला शुरू किया कि जो लोग हाथ नहीं दिखाना चाहते या जो लोग हाथ दिखाने के लिए पैसा खर्च नहीं करना चाहते, तो वो ये कर सकते हैं कि हमें अपना सवाल लिखें, हम मुफ्त जवाब देंगे। लेकिन इंतज़ार करें, यह नहीं कि आप सवाल भेज के फौरी फ़ोन करें, जी क्यों नहीं आया मेरा जवाब, क्यों नहीं आया, वजह क्या हुई। तो प्यारे दोस्तों, सुल्तान रई की आवाज़ में मत बोलिएगा। आमना ने सवाल किया है कि ये बताएं कि मेरे नसीब में कितनी औलादें हैं, कितने बेटे हैं और कितनी बेटियां हैं। आमना साहबा, अगर इस तरह का सवाल आपको करना है कि कितने लड़के और कितनी लड़कियां होंगी और कैसे रहेंगे, तो इसके लिए ज़रूरी यह है कि आप अपने शौहर के हाथ की फ़ोटो भी भेजें, तब हम उसकी कोई तफसील बता सकते हैं। बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि औरत के हाथ में औलाद की लकीर नहीं होती, मर्द के लकीर में होती है, और बाज़ औक़ात जो नहीं मर्द के हाथ में लकीर होती है और औरत के हाथ पर नहीं होती। तो इसलिए जब भी इस तरह का सवाल करें तो कोशिश किया करें कि अपने शोहर के हाथ की तस्वीर भी भेजा करें, ताकि मुकम्मल तफसील से आपको पता चले। लेकिन एक सवाल का जवाब हम देते हैं, और वो भी बज़रिया यूट्यूब। मानूर ने सवाल किया है कराची से कि 4 साल शादी को हो गए, औलाद नहीं है, ये बताएं कि औलाद होगी या नहीं। मानूर साहब, आपके हाथ में जो कामयाबी की लकीर है उस पर स्टार बना हुआ है, उस पर जिन्हीं स्टार बना हुआ है, जिससे इंग्लिश का एक्स बना हुआ होता है, इस तरह का वो बना हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि आपको आपके मकसद में कामयाबी मिलेगी, लेकिन थोड़े टाइम के बाद, क्योंकि बाज़ बार ऐसा होता है कि शादी जल्दी हो जाती है, औलाद देर से होती है, और बाज़ औलाद जल्दी हो जाती है, और किसी किसी के साथ इस तरह होता है। वरना अमूमन ये होता है कि शादी के बाद जनी औलाद जल्द हो जाती। गुल ने सवाल किया लोहदीर से कि ये बताएं कि मैं एक सफ़र पहले कर चुका हूँ, अब जो सफ़र है मैं करूँगा या नहीं, और सफ़र में मुझे कामयाबी मिलेगी या नहीं। प्यारे दोस्त, पहले भी आप कामयाब थे, आज भी आप कामयाब हैं। आपके हाथ में जो लकीरें हैं उसके हिसाब से आप सख्त मेहनती आदमी हैं,
اور جس کام کے پیچھے پڑ جائیں اس میں کامیابی حاصل کر کے ہی جان چھوڑتے ہیں۔ نبیل صادق نے سوال کیا ہے لاہور سے کہ یہ بتائیں کہ میرے نصیب میں اولاد ہے یا نہیں۔ دیکھیں جی، ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کے ہاتھ میں اولاد کی لکیریں موجود ہیں، اور اللہ کے فضل سے آپ کی اولادیں بھی پارسا اور نیک ہوں گی انشاءاللہ۔ خالد محمود نے سوال کیا ہے فیصل آباد سے کہ میں ملک سے باہر جانا چاہتا ہوں، یہ بتائیں کہ میرے ہاتھ میں سفر کی علامتیں ہیں یا نہیں۔ پیارے دوست، فیصل آباد کا بندہ ہو اور اس کے ہاتھ میں کسی دوسرے ملک جانے کی یا سفر کی علامت نہ ہو، ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے۔ آپ کے ہاتھ میں 3 لکیریں موجود ہیں سفر کی، اور سفر آپ کو انشاءاللہ جلد آنے کے چانس ہیں۔ عمران نے سوال کیا فتح پور سے کہ یہ بتائیں کہ میرے کو بے حساب دولت کب ملے گی اور کب میں کامیاب ہوں گا۔ پہلے بھی آپ کو سوال کر چکا ہوں اور آپ نے جواب دیا تھا، لیکن ابھی تک وہ کامیابی مجھے نظر نہیں آتی۔ پیارے دوست، کامیابی تو جب نظر آئے گی جب آپ محنت کریں گے، کوشش کریں گے تو۔ آپ اگر کہیں بیٹھ جائیں، کہیں کہ محنت نہیں کرنی، کوشش نہیں کرنی، خود کامیابی چل کر آئے، تو ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ بہرحال یہ وقت بہت اچھا وقت ہے، اس وقت سے جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھائیں، انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ سوال کیا کمالیہ سے کہ یہ بتائیں کہ میرے ہاتھ میں اولاد کی لکیریں ہیں یا نہیں۔ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں اولاد کی لکیریں موجود ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اولاد کی لکیریں موجود ہیں لیکن اس کے باوجود بھی اولاد نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو پیارے دوست، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اولاد لیٹ ہوتی ہے، اس میں پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے، اللہ رحم کرے گا۔ اور سورہ کوثر کو پابندی سے پڑھتے رہیں، انشاءاللہ بہت جلد دلی خواہش پوری ہوگی انشاءاللہ۔ وقاص اوان نے سوال کیا کراچی سے کہ یہ بتائیں کہ میرے حالات کب اچھے ہوں گے۔ پیارے دوست، جتنی اچھی لکیر آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر ہے، یقین کریں کہ بہت ہی کم لوگوں کے ہاتھ میں ایسی لکیر ہوتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ ایسے لوگ جس کام کا ارادہ کر لیں اس پہ ڈٹ جائیں، اور کسی کے آئیڈیا اور کسی کے تجربے پہ نہیں، اپنی سوچ پر چلیں، یقین کریں کہ 100% کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ سعدیہ نے سوال کیا ہے جہلم سے کہ میں ملک سے باہر جانا چاہتی ہوں، کیا میں جا پاؤں گی یا نہیں۔ سعدیہ صاحبہ، آپ کے ہاتھ میں دماغ اور زندگی کی جو لکیریں ہیں دونوں الگ الگ ہو کے چل رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی کام کے لیے کوشش کریں، انشاءاللہ آج تک کامیاب ہوتی رہیں اور انشاءاللہ اب بھی کامیاب ہوں گی، لیکن کوشش جاری رکھیں۔ محمد زہیب نے سوال کیا ہے کہ میری ایک شادی ہو چکی ہے اور دوسری شادی میں کرنا چاہتا ہوں پسند کی، تو کیا وہ شادی ہوگی یا نہیں۔ دیکھیں، ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے تو شادی کی 2 لکیریں ہوں، اس میں اگر 5 بھی آپ کرنا چاہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کیا ہے کہ فی الوقت آپ کے لیے دوسری شادی اچھی نہیں ہے۔ شادی کے لیے آپ کم از کم 2 سے 2.5 سال انتظار کریں، اس کے بعد آپ کی پوزیشن بنے گی تو آپ جو چاہیں کریں۔ ابرار نے سوال کیا منڈی باودون سے کہ یہ بتائیں کہ شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی۔ شادی اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں ہوگی۔ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کی شادی خاندان سے باہر ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی، اور شادی کے بعد کی زندگی انشاءاللہ العزیز اچھی اور بہتر ہوگی۔ شہروز نے سوال کیا ہنگو سے کہ میرے مالی حالات بہت خراب ہیں، یہ بتائیں کہ میرے مالی حالات کب اچھے ہوں گے۔ پیارے دوست، آپ کے حالات اسی 2024 کے آخری 8ویں اور 9ویں ماہ سے بہتر ہونا شروع ہوں گے، اور انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گے اللہ کے فضل سے۔ امرین نے سوال کیا کراچی سے کہ مجھے کس نے بتایا تھا کہ نظر بد کی وجہ سے تمہاری اولاد جو ہے وہ نہیں بچے گی، جس کی وجہ سے میں بہت زیادہ پریشان ہوں، یہ بتائیں کہ ایسا کیوں ہے، اور اگر ایسا ہے تو اس کا حل کیا ہے۔ کہ کس نے بتایا کہ جی اولاد کی زندگی کم ہوگی نظر بد کی وجہ سے، تو دیکھیں جی ایسی تو کوئی چیز نہیں ہے، اور آپ کسی وہم کا شکار نہ ہوں۔ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور موت کو نہ کوئی ٹال سکتا اور نہ ہی موت کا کوئی علاج ہے۔ باقی ایسی کوئی بھی چیز نہیں، کسی کا وہم نہ کریں۔ بہرحال سورہ کوثر جو ہے اس کو پابندی سے 3 تسمیہ آپ پڑھتی رہا کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی میں خوشیاں بھی آئیں گی، حالات بھی بہتر ہوں گے، اور زندگی بھی اچھی رہے گی انشاءاللہ۔ صافیہ پروین نے سوال کیا کراچی سے کہ میں کینیڈا جانا چاہتی تھی ساری فیملی کے ساتھ، لیکن کسی نے بتایا کہ آپ کینیڈا نہ جائیں، وہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے اور آپ کے لیے اچھا نہیں رہے گا۔ دیکھیں جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں جو لکیریں ہیں اللہ کے فضل سے اچھی اور بہتر لکیریں ہیں۔ کسی وہم کا شکار نہ ہو، کسی وہم میں مبتلا نہ ہو۔
کیونکہ آپ کے ہاتھ کی لکیریں اللہ کے فضل سے اچھی ہیں، اور زندگی موت جو ہے یہ میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے، ایک کسی بندے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ رہی بات کینیڈا جانا چاہتی ہیں تو آپ کوشش کریں گی، آپ جس بھی کام کی کوشش کرتی ہیں اللہ کے فضل سے آپ اس میں کامیاب ہوتی ہیں، اور اس مقصد میں بھی آپ کامیاب ہوں گی، اس میں ٹینشن لینے والی بات نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔